वेलकम बैक। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने सानह मच पर अहम मुशावरती इजलास किया, जिसमें वज़ीर आज़म की कोयटा मुतवक्का रवानगी पर ब्रीफिंग दी गई। इजलास में मुल्की सिक्योरिटी सूरत हाल, कौमी अमूर का जायजा और मच मुतासरीन को मुआवजे की अदायगी से मुतालिक भी गौर किया गया। इजलास में वफाकी वज़रा और तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शरीक हुए। वज़ीर आज़म को सानह मच समेत मुल्की सिक्योरिटी की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई और इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरा कोयटा पर भी मुशावरत की गई। ज़राए के मुताबिक इजलास को सानह मच के अब तक की तहकीकात से मुतालिक ब्रीफिंग भी दी गई। ताहम अब तक वज़ीर आज़म इमरान खान की कोयटा रवानगी के हवाले से कोई हतमी फैसला नहीं हुआ। मुमकिन है कि सिक्योरिटी खतरात की वजह से उनकी रवानगी का वक्त खुफिया रखा जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि माजी में इंतहा पसंद ग्रुप बलोचिस्तान की हज़ारा बरादरी को निशाना बनाते रहे हैं और अब ये इंतहा पसंद ग्रुप इसी दाइश से मिल गए हैं जिसने मच वाक़े की जिम्मेदारी कबूल की है। गैर मुल्की खबरसां इदारे को इंटरव्यू में वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि जो कुछ मच में हुआ वो बहुत अफसोसनाक है। हज़ारा बरादरी की मदद और तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर कदम उठाएंगे। इमरान खान का कहना है कि माजी में इंतहा पसंद ग्रुप बलोचिस्तान की हज़ारा बरादरी को निशाना बनाते रहे और अब ये इंतहा पसंद ग्रुप इसी दाइश से मिल गए हैं जिसने मच वाक़े की जिम्मेदारी कबूल की है। वज़ीर आज़म का कहना है कि हज़ारा बरादरी को निशाना बनाया गया तो इसमें अपोजिशन भी शामिल थी और कोयटा गए थे। बलोचिस्तान हुकूमत ने सानह मच का नोटिस लेते हुए गफलत के मुर्तकिब महकमों के खिलाफ तहकीकात का फैसला कर लिया। ये अहम फैसला वज़ीर आला जाम कमाल के ज़ेरे सदारत अहम इजलास में किया गया। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरदार जमाल कमाल के ज़ेरे सदारत इजलास में चीफ सेक्रेटरी ने इन्हें मच सानहे पर ब्रीफिंग दी। जाम कमाल ने वाक़े की तफ्तीश के लिए ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन कमेटी तश्कील देने की हिदायत कर दी। तफसील के मुताबिक वज़ीर आला जाम कमाल के ज़ेरे सदारत सूबे में अमन अमान से मुतालिक आला सतह इजलास हुआ, जिसमें चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान की सानह मच के बाद की सूरत हाल और हज़ारा बरादरी के धरने से मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी गई। ब्रीफिंग में बताया गया कि सानह मच में जाँ बाक होने वाले 7 मजदूर अफगान शहरी हैं। इनमें से 3 अफगान शहरियों की मैयतों की हवालगी के लिए अफगानिस्तान की हुकूमत ने हुकूमत पाकिस्तान से राब्ता किया। इजलास में फैसला किया गया है कि सानह मच में गफलत बरतने वाले तमाम महकमों के खिलाफ तहकीकात और कार्रवाई की जाएगी। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने तफ्तीश के लिए फौरी तौर पर ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन कमेटी तश्कील देने की हिदायत कर दी है। और यहाँ आपको बताएं कि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी और मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज सानह मच के खिलाफ कोयटा में जारी धरने में पहुंच गए। धरने के शुरका से खिताब में बिलावल भुट्टो ने कहा कि रियासत ने दहशत गर्दी की कमर तोड़ने और नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद का कहा था। रियासत से अपील है कि वतन से मोहब्बत करने वालों को इंसाफ फ्राहम किया जाए। धरने के शुरका से साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी, वज़ीर आला सिंध मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी, एहसन इकबाल ने भी खिताब किया और इज़हार यकजहती की, जबकि दूसरी जानिब मरियम नवाज का कहना था कि इमरान खान ये लाशें रखकर आपके मुंतजिर हैं कि आपकी अना ज्यादा बड़ी है। नायब सदर नून लीग मरियम नवाज ने धरने के शुरका से खिताब में कहा कि आपके प्यारे आपसे छीने गए, आप पर जो कयामत टूटी इस पर दिली ताज़ियत करती हूँ। 5 दिन से देख रही हूँ कि आपकी तकलीफ का एहसास है, जिस पर गुजरती है वही जानता है। पूरी कौम आपके गम में शरीक है। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत लियाकत शाहवानी ने कहा कि हज़ारा बरादरी का दर्द हम सब का दर्द है। ताहम अपोजिशन रहनुमा मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो ने मामले पर सियासत और पॉइंट स्कोरिंग की। लियाकत शाहवानी ने अपने एक बयान में कहा कि नून लीग और पीपल्स पार्टी को संजीदगी का मुजाहरा करना चाहिए था। हमें उम्मीद थी कि अपोजिशन हज़ारा बरादरी के जख्मों पर मरहम रखेगी। हमारी तवक्का थी कि आज सियासत और पॉइंट स्कोरिंग नहीं होगी। ताहम अपोजिशन रहनुमाओं की जानिब से सिर्फ इश्तियाल अंगेज तकारीर की गई, किसी ने भी तदफीन करने की बात नहीं की। उन्होंने अपोजिशन रहनुमाओं पर तनकीद करते हुए कहा कि मरियम नवाज ने धरने के शुरका से खिताब में कहा कि इनके दौरे हुकूमत में ऐसे वाक़यात नहीं हुए। ताहम इन्हें याद नहीं रहा कि
ان کے والد کے دور میں کوئٹہ کچہری میں وکلا شہید ہوئے۔ بلوچستان کے طول و عرض میں دھماکے ہوتے تھے۔ دوسری جانب بلاول بھٹو نے بھی دعویٰ کیا کہ ان کی حکومت نے ہزارہ برادری کے تمام مطالبات تسلیم کیے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم کوشش کر رہے ہیں اس واقعے کے بعد پوائنٹ سکورنگ نہ ہو۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے پاکستان آتے ہی دھرنے کے شرکاء سے ملاقات کی۔ انہوں نے ہزارہ برادری سے درخواست کی کہ میتوں کی تدفین کر دیں، تدفین کے بعد دھرنا دیں۔ ہمیں اعتراض نہیں، احتجاج کرنا ہے، مظاہرین کا حق ہے۔ ہمیں یقین دہانی کرائی کہ آئندہ ایسا واقعہ نہیں ہوگا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر شبلی فراز نے کہا ہے کہ ثانیہ مشق میں شہید ہونے والے لواحقین کی داد رسی کے لیے عمران خان رواں ہفتے کوئٹہ جائیں گے۔ مشق میں جو ہوا وہ غلط ہوا، ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ اس پر مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندہ شیراز احمد شیرازی سے۔ جی شیراز، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل نوشین، کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے آخرکار عمران خان بھی مان گئے۔ وفاقی وزیر شبلی فراز نے کہا ہے کہ سانحہ مشق میں شہید ہونے والے لواحقین کی دادرسی کے لیے وزیر اعظم عمران خان جو ہے وہ رواں ہفتے کوئٹہ جائیں گے۔ میں آپ کو بتایا چلوں کہ آج وزیر اعظم عمران خان نے سانحہ مشق پر جو ہے وہ اہم مشاورتی اجلاس بلایا تھا۔ اجلاس میں وزیر اعظم کو کوئٹہ متوقع روانگی پر جو ہے بریفنگ دے دی گئی۔ ہمارے ذرائع کے مطابق اجلاس کو سانحہ مشق کی اب تک کی تحقیقات سے متعلق بریفنگ بھی دی گئی۔ ذرائع کے مطابق اب تک وزیر اعظم عمران خان کی جو کوئٹہ روانگی کے حوالے سے کوئی حتمی فیصلہ ہے وہ نہیں ہوا ہے۔ ممکن ہے کہ سیکورٹی خطرات کی وجہ سے ان کی روانگی کا وقت جو ہے وہ خفیہ رکھا جائے۔ تاہم شبلی فراز نے اہم بیان دیا ہے کہ عمران خان ضرور جائیں گے۔ میں آپ کو بتا چلوں کہ 5 روز سے کوئٹہ میں جو ہے سانحہ مشق میں شہید ہونے والوں کے لواحقین جو ہے وہ احتجاجی مظاہرے پر ہے اور ان کا یہ مطالبہ ہے کہ عمران خان ہمارے ہاں آ جائے اور ہمارے جو مطالبات ہے، جو ہماری فریاد ہے وہ سنے، لیکن اب تک عمران خان جو ہے وہ نہیں گئے۔ اور اس سے پہلے ہم دیکھا کہ عمران خان نے شبلی جو ہے شخصی کو بھیجا تھا اور ساتھ ساتھ زلفی بخاری کو وہاں پر بھیجا تھا، لیکن ان کے جو مذاکرات تھے وہ ان سے ناکام رہے تھے۔ اور اب 5واں روز جو ہے وہ ختم ہونے کو ہے، لیکن جو ہزارہ کمیونٹی ہے وہ شہیدوں کی جو میتیں ہیں وہ روڈوں پر رکھ کر احتجاجی مظاہرے پر ہے۔ بہت شکریہ شیراز۔ پاکستان نے فتح 1 میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا۔ فتح 1 میزائل 140 کلومیٹر تک ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق فتح 1 میزائل نے کامیابی سے ہدف کو نشانہ بنایا۔ میزائل سسٹم سے دشمن کے علاقے میں اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت میں اضافہ ہوا۔ فتح 1 میزائل روایتی وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ صدر وزیر اعظم، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی، آرمی چیف نے مبارکباد دی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے برآمدات میں اضافے پر وزارت تجارت اور برآمدگان کو مبارکباد دی ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری اپنے ایک بیان میں وزیر اعظم عمران خان نے بتایا کہ انہیں خطے میں برآمدی رجحان کے بارے میں بتایا گیا۔ پاکستان کے مقابلے میں بھارت اور بنگلہ دیش کی برآمدات منفی رہی، جبکہ پاکستان کی برآمدات میں خطے کے ممالک کی نسبت اضافہ ہوا۔ نومبر اور دسمبر 2020 کے درمیان برآمدات میں اضافہ وزارت تجارت کی کامیابی ہے، جس کے لیے برآمد کنندگان اور وزارت تجارت میں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ کوئٹہ میں مغربی بائی پاس پر سانحہ مشق کے متاثرین کا میتوں کے ہمراہ احتجاجی دھرنا 5ویں روز بھی جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان بھی لواحقین کو نہ منا سکے۔ ہزارہ برادری سے اظہار یکجہتی کے لیے شہر میں شٹر ڈاؤن ہڑتال بھی کی جا رہی ہے۔ سانحہ مشق ہونے کو آج 5 روز، جبکہ کوئٹہ کے مغربی بائی پاس پر لواحقین اور ہزارہ برادری کا میتوں کے ہمراہ احتجاج بھی 5ویں روز میں داخل ہو گیا ہے۔ گزشتہ روز پہلی بار صوبائی حکومت اس وقت حرکت میں نظر آئی جب وزیر اعلیٰ بلوچستان دبئی سے کوئٹہ پہنچے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال نے اعلیٰ سطحی اجلاس بلایا، اہم فیصلے ہوئے۔ وفاقی اور صوبائی وزراء نمائندگان کے بعد باقاعدہ طور پر وہ برسا کے پاس آئے، انہیں منانے کی کوشش کی، مگر سب بے سود رہا۔ دھرنا وزیر اعظم پاکستان کی آمد سے ہی مشروط رہا، جبکہ دوسری جانب وزیر اعظم پاکستان نے لواحقین کو پیغام میں بھی یہی کہا ہے کہ جلد کوئٹہ آؤں گا۔ مظاہرین میتوں کی تدفین کر دیں، مگر برسا ان کی آمد پر ہی احتجاج ختم کرنے پر بضد ہیں۔
افغان काउंसलेट का कहना है कि सानह मच में जाँ बहक होने वाले 7 कारकुन अफगान बशिंदे थे। अफगान काउंसलेट की जानिब से वजारत खारजा को लिखे गए मरासले में कहा गया कि 3 कारकुनों के वर्सा ने मैयतें अफगानिस्तान भिजवाने की दरख्वास्त की। वजारत खारजा को लिखे गए मरासले में दरख्वास्त की गई है कि तीनों अफगान बशिंदों की मैयतें चमन बॉर्डर से अफगानिस्तान भिजवाई जाएंगी। मरियम नवाज ने कहा है कि सानह मच के मुतासरीन हुकूमती दादरसी के मुंतजिर हैं। वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठे शख्स को ज़रा एहसास नहीं कि सख्त सर्दी में बैठे वर्सा के सरों पर हाथ रखते कौमी सानह पर सियासत नहीं की जा सकती। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने कहा कि रियासत माँ और वज़ीर आज़म बाप का किरदार अदा करता है। मुझे अफसोस है आपको कौम का एहसास नहीं। गरीब कारकुन इंतज़ार कर रहे हैं, कोई उनके दुख का मदावा करे। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ कोयटा जाने की हिदायत दी। सानह मच अफसोसनाक और दिल दहला देने वाला वाक़या है। गरीब कारकुनों के साथ जुल्म बहुत देर से हो रहा है। लोग अपने प्यारों की लाशें सड़क पर रख कर बैठे हैं। ऐसे वाक़े पर मुतासरीन के साथ खड़ा होना हमारा फ़र्ज़ है। फिरदौस आशिक अवान ने कहा है कि पीडीएम टोला एनआरओ के लिए दरबदर हो चुका है। मौलाना याद रखें, राजकुमारी और शहजादा इनसे एक बार फिर हाथ कर चुके हैं। मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात पंजाब डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान ने अपने बयान में कहा कि अवाम के ठुकराए हुए अनासिर घर के रहे ना घाट के रुसवाई और शर्मिंदगी उनका मुकद्दर है और रहेगी। राजकुमारी और कनीजें हवस इक़्तिदार में मारी मारी फिर रही हैं। सिंध का खुद साख्ता शहजादा अपनी राह अलग कर चुका है। फिरदौस आशिक अवान का कहना था कि पूरी पीडीएम उल्टी भी हो जाए तो भी इन्हें एनआरओ नहीं मिलेगा, लूटमार का हिसाब होकर रहेगा। इस्तीफों और लॉन्ग मार्च के गुब्बारे से हवा निकल चुकी है। कोरोना फैलाने वाले ये अनासिर अवाम में साख खो चुके हैं। सिंध हुकूमत के तर्जुमान मुर्तज़ा वहाब कहते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान अपनी अना को ख़त्म करके अवामी वज़ीर आज़म बने और कोयटा जाकर शहदा के वर्सा के दुख दर्द में शरीक हों। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि इमरान खान सिर्फ सोशल मीडिया के वज़ीर आज़म हैं, बराए करम सोशल मीडिया से बाहर आएँ। मुर्तज़ा वहाब ने वज़ीर आज़म से अपील की है कि अपनी अना को ख़त्म करें, अवामी लीडर बने, अवाम में जाएँ। मुर्तज़ा वहाब ने बताया कि स्कूल की तज़ीन व आराइश में हुकूमत सिंध का एक भी पैसा खर्च नहीं हुआ, बल्कि ये तमाम काम DMC के पैसों से किया गया, जिसके इलाके के 400 बच्चों को तालीम मुयस्सर आई। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि LNG रेफरेंस में एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने नैब की साबिक वज़ीर आज़म शाइख खाकान अब्बासी के वारंट गिरफ्तारी जारी करने की इस्तदा मुस्तरद करते हुए एक रोज़ इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली। इस्लामाबाद के एहतसाब अदालत के जज आज़िम खान ने LNG रेफरेंस पर समाअत की। शाइख खाकान अब्बासी की बैरून मुल्क होने के बायस एक रोज़ हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दी गई। जज ने इस्तफसार किया कि क्या मुल्जिम को बैरून मुल्क जाने के लिए अदालती इजाज़त दरकार नहीं थी। ट्रायल चल रहा है, मुल्जिम का नाम ECL में शामिल था, कानून इस बारे में क्या कहता है। शाइख खाकान अब्बासी के वकील ज़फ़रुल्लाह ने मौक़िफ़ अपनाया कि तमाम कानूनी तकाज़े पूरे करने के बाद शाइख खाकान अब्बासी को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त वफ़ाक़ी हुकूमत ने दी। एहतसाब अदालत की हिदायत पर वकील ज़फ़रुल्लाह ने हुकूमती इजाज़तनामा पेश किया। अदालत ने नैब के वारंट गिरफ्तारी जारी करने की इस्तदा मुस्तरद करते हुए शाइख खाकान अब्बासी की एक रोज़ा हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली। पाकिस्तान में इटली के सफ़ीर अंद्रियास फेरार्स ने कहा है कि इटली टेक्सटाइल की सनत को टेक्नोलॉजी की मुंतकली के जरिए जदीद बनाने से पाकिस्तान के साथ इक़्तिसादी और तजारती ताल्लुकात के नए दौर का आगाज़ करना चाहता है। उन्होंने ये बात सरकारी खबरसां इदारे APP से ख़ुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा। उन्होंने कहा कि माहौल दोस्त मईशत टेक्सटाइल की सनत के लिए टेक्नोलॉजी की मुंतकली, ज़राअत पर मबनी सनत, तामीरात, सेहत
اور تعلیم ایسے شعبہ جات ہیں جہاں دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تعاون کو فروغ دیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ماحول دوست معیشت کے شعبے میں اٹلی پاکستان کے ساتھ ماحولیاتی تحفظ، گردشی معیشت، وسائل کی بچت اور انتظام و انصرام، ایکو سسٹم کے تحفظ، پانی کے تحفظ اور قدرتی آفات سے نمٹنے کے شعبہ جات میں تعاون کرنا چاہتا ہے۔ ایک سوال پر انہوں نے کہا کہ اٹلی نے فیصل آباد کی نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی میں ٹیکسٹائل ٹیکنالوجی سینٹر قائم کیا، جس کا مقصد ٹیکسٹائل کی مقامی صنعت کو جدید بنانا ہے۔ اس سینٹر میں اٹلی کی ٹیکسٹائل کی صنعت میں استعمال ہونے والی مشینری رکھی گئی اور یہ سینٹر حال ہی میں قائم کیا گیا۔ اس سینٹر کے قیام میں اٹلی کی حکومت نے مالی معاونت فراہم کی ہے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی تابش گوہر نے استعفیٰ دے دیا۔ تابش گوہر نے واٹس ایپ کے ذریعے اپنا استعفیٰ بھیجا۔ تابش گوہر کو حال ہی میں معاون خصوصی توانائی تعینات کیا گیا۔ تابش گوہر 7 سال تک کے الیکٹرک میں بطور CEO ڈائریکٹر اور چیئرمین کے عہدے پر فائز رہے، تاہم 2015 میں وہ مستعفی ہو گئے تھے، جس کے بعد وہ بجلی اور توانائی کے شعبے میں مشاورت اور معاونت دینے کی اپنی کمپنی کے بانی اور سربراہ ہیں۔ پاکستان کی افغان سرزمین سے ہونے والے دہشت گرد حملے کی شدید مذمت۔ ترجمان دفتر خارجہ کا افغان حکومت سے دہشت گرد تنظیموں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ ترجمان دفتر خارجہ نے ایک بیان میں افغان سرزمین سے ضلع محمد میں پاک فوج کی چیک پوسٹ پر ہونے والے دہشت گرد حملے کے شدید مذمت کرتے ہوئے پاک فوج نے فوری جوابی کارروائی کرتے ہوئے فائرنگ کا مؤثر جواب دیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں FC کے ایک جوان نے جام شہادت نوش کیا۔ ترجمان نے کہا کہ افغان حکومت افغانستان میں پناہ گاہیں حاصل کرنے والی دہشت گرد تنظیموں کے خلاف کارروائی کرے۔ معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا کہ فرنٹ لائن ورکرز اور ہیلتھ پروفیشنلز ہمارے ہیرو ہیں۔ کرونا وائرس کی روک تھام میں ان کا کردار مثالی ہے۔ ڈاکٹر فیصل نے کہا کہ حکومت ان کی خدمات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ حکومت فرنٹ لائن ورکرز کی زندگیوں کی حفاظت کو اولین ترجیح دیتی ہے۔ فرنٹ لائن ورکرز کی خدمات کے حوالے سے منعقدہ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عالمی وبا کے تناظر میں اس سے زیادہ اہم کام اور کوئی نہیں ہوتا، اسے ہیلتھ ورکرز نے بخوبی پورا کیا۔ معاون خصوصی کا کہنا تھا کہ دنیا بھر میں جہاں عام لوگوں کو گھر پر رہنے اور محفوظ رہنے کی ہدایت رہی، وہاں فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز کو اپنے کام پر موجود ہونے کی ضرورت تھی، جو وہ اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر پوری کرتے رہے۔ پاکستان نے کرونا وائرس کی روک تھام کے لیے مؤثر اقدامات کیے۔ ان کا کہنا تھا کہ دنیا نے ہمارے کامیاب اقدامات کی تعریف کی ہے۔ ہیلتھ کیئر ورکرز نے اپنی زندگیوں کو خطرے میں ڈال کر قوم کی خدمت کی۔ ڈاکٹری ایک مقدس پیشہ ہے، ان کا احترام پورا معاشرہ کرتا ہے۔ PTV اور پارلیمنٹ حملہ کیس میں پاکستان عوامی تحریک کے کارکنان کی بریت کے لیے درخواستیں دائر کر دی گئیں۔ اسلام آباد کی انسدادی دہشت گردی عدالت کے جج راجہ جواد عباس نے PTV اور پارلیمنٹ حملہ کیس میں سماعت کی عوامی تحریک کے کارکن حسن سیال اور دیگر کارکنان کی طرف سے دائر بریت کی درخواستوں پر عدالت نے جواب کے لیے نوٹس جاری کر دیے۔ PTI رہنماؤں پرویز خٹک، اعجاز چودھری، شفقت محمود، جہانگیر ترین، عبدالعلیم خان، اسد عمر، راجہ خرم نواز، سیف اللہ سرور نیازی اور مسعود عالم وغیرہ کی طرف سے استثناء کی درخواستیں دائر کی گئیں، جنہیں عدالت نے منظور کرتے ہوئے کیس کی سماعت 4 فروری تک ملتوی کر دی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں نیا پاکستان آگے بڑھتا جائے گا، تبدیلی کی راہ میں آنے والی ہر رکاوٹ کو دور کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے اپنے بیان میں کہا کہ عام انتخابات میں شکست خوردہ عناصر وزیر اعظم عمران خان کے خلاف پہلے دن سے ہی سازشیں کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم کی عوامی خدمت کی سیاست سے ہر سازش ناکام ہوئی۔ عوام کل بھی تحریک انصاف کے ساتھ تھے، آج بھی ان کے ساتھ ہیں اور مستقبل میں بھی ساتھ رہیں گے۔ ہارنے والے عناصر جتنا مرضی پروپیگنڈا کرتے رہیں، ملک کو مقروض بنانے والے کس منہ سے رہنمائی کا دعویٰ کر سکتے ہیں۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ تحریک انصاف کے دور میں ملک پائیدار ترقی کی جانب گامزن ہے۔ عوام
عوام کا پیسہ عوام کی امانت ہے اور اب عوام پر ہی صرف ہو رہا ہے. ہماری سمت درست اور نیک ہے. رکن پنجاب اسمبلی منیرہ یامین انتقال کر گئیں. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار اور دیگر سیاسی رہنماؤں کا ان کی وفات پر اظہار تعزیت. رکن پنجاب اسمبلی منیرہ یاسمین ستی انتقال کر گئیں. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا منیرہ یامین کے انتقال پر اظہار افسوس. سوگوار خاندان سے دلی ہمدردی. دیگر سیاسی رہنماؤں اور سماجی رہنماؤں کا بھی منیرہ یامین کے انتقال پر دلی رنج و غم کا اظہار. ملک کے خفیہ اداروں نے بڑی کامیابی حاصل کرتے ہوئے فرقہ وارانہ دہشت گردی کرانے کے مکروہ سازش میں ملوث 7 خطرناک دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا ہے. انٹیلیجنس ذرائع کے مطابق دہشت گردوں کا نیٹ ورک ایک پڑوس ملک کی ایجنسی کی ایما پر پاکستان میں فرقہ وارانہ دہشت گردی کروانا چاہتا تھا. رپورٹ میں بتایا گیا کہ دہشت گردوں نے مخالف فرقے کی اہم شخصیات کو نشانہ بنایا. خفیہ اداروں نے اس 7 دہشت گردوں کو ایک کامیاب کارروائی کے ذریعے سرگودا سے گرفتار کیا. اس خفیہ آپریشن میں اسداد دہشت گردی ڈپارٹمنٹ CTD سمیت دیگر سیکیورٹی اداروں نے شرکت کی. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ ارشد خان چائے والے کے بارے میں تو آپ نے سنا ہی ہوگا، مگر اسلام آباد میں ایک ایسا چائے والا بھی ہے جس نے بڑھاپے اور بیماری کو اپنی مجبوری نہیں بننے دیا. چائے بنا کر اپنے اور اپنے بچوں کا پیٹ پال رہا ہے، مگر باہمت چائے والے نے سے ملوا رہے ہیں ہمیں شیراز احمد شیرازی اپنی اس رپورٹ میں. چہرے پر جریا، معذوری اور بڑھاپا، مگر ہمت ہے کہ جوان بھی شرما جائے. یہ ہے آزاد کشمیر کے ضلع باغ کے تحصیل دیرکوٹ کا رہائشی 65 سالہ بابا، جو عرصہ 6 سال سے اسلام آباد کے سیکٹر G5 میں چائے بنا کر اپنا اور اپنے گھر والوں کا پیٹ پال رہا ہے. ادھر آیا میں اتنے اسٹیٹ بینک کے سامنے 6 سال ہو گئے، 6.5 سال، اور میں اتنے چائے کا کام ہے. میں بیمار ہو گیا، مارانی تکلیف ہو گئی، تو اس واسطے میں ادھر گرائیں بھی کام نہیں کری سکا. بابا جی کہتے ہیں غربت اور بڑھاپا تو تھا ہی، مگر اب بیماری کے باعث چلنے پھرنے سے بھی قاصر ہوں. گھر والوں کو 2 وقت کی روٹی کی فراہمی کے لیے یہاں چائے بنا رہا ہوں. وہ پھر لکڑیں دھرنے نال جگہ بھی ہے، درد کرنے ہیں بہت، جوڑ درد چل رہا، چلی نہیں سکنا، اترا ہی نہیں سولی سکنا، چائے نہیں چڑھی سکنا. اور میں چائے کا کام 6 سال ہو گئے ادھر کرنا. اس باہمت بابا جی کا کہنا ہے کہ یہاں بھی ان کو ڈھیروں مسائل کا سامنا ہے. کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے اہلکار بارہا ان کے سلنڈرز اور چولہے ضبط کر چکے ہیں. جیسے جی والے آتے ہیں وہ تنگ کر رہے ہیں، کہ ترپال پاڑیا نے کہ سلنڈر جو کہ وہ تو لے گئے، 2 دفعہ 2 سلنڈر 2 چولہے. بڑھاپے کی حالت میں محنت مزدوری کر کے اپنا اور اپنے گھر والوں کا پیٹ پالنے والا یہ بابا جی ان لوگوں کے لیے مثال بن گئے ہیں جو سگنلز اور چوراہوں پر بھیک مانگتے پھرتے ہیں. ضرورت اس امر کی ہے کہ ایسے لوگوں کو تنگ کرنے کے بجائے ان کی حوصلہ افزائی کی جائے. شیراز احمد شیرازی، JNN اسلام آباد. واشنگٹن میں ٹرمپ کے حامی آپے سے باہر ہو گئے. مشتعل افراد کیپٹل ہل کے عمارت میں جا گھسے. مظاہرین اور پولیس میں جھڑپیں بھی ہوئیں، جس کے دوران فائرنگ سے خاتون سمیت 4 افراد ہلاک ہو گئے. امریکی دارالحکومت واشنگٹن میں صورتحال اس وقت انتہائی کشیدہ ہو گئی جب ٹرمپ کے حامیوں نے کیپٹل ہل کی عمارت کا گھیراؤ کر لیا. انتظامیہ نے نائب صدر مائک پینس کو محفوظ مقام پر منتقل کیا. پولیس نے امریکی کانگریس کے دفاتر خالی کروائے. جو بائیڈن کی صدارت کی تصدیق کا عمل بھی روک دیا گیا. مشتعل افراد اور پولیس میں جھڑپیں بھی ہوئیں. مظاہرے کے دوران فائرنگ سے خاتون سمیت 4 افراد ہلاک اور 5 زخمی ہو گئے. خبر رساں ادارے کے مطابق امریکی اسٹیبلشمنٹ نے صدر ٹرمپ سے رابطے منقطع کر دیے ہیں. امریکی دارالحکومت واشنگٹن میں ہونے والے ہنگاموں میں بھارتی بھی ملوث نکلے. امریکی عوام نے کیپٹل ہل کے باہر ہونے والے پرتشدد مظاہروں میں بھارتی جھنڈوں پر تشویش کا اظہار کیا ہے. صدر ٹرمپ نے کانگریس کی جانب سے نومنتخب صدر جو بائیڈن کی جیت کی توثیق رد عمل میں کہا کہ وہ 20 جنوری کو اقتدار نئے صدر کو منظم طور پر منتقل کرتے ہوئے وائٹ ہاؤس سے رخصت ہو جائیں گے.
अमरीकी कांग्रेस ने आज बाइडन की सदारती इंतखाब में जीत की तौसीक कर दी, जिसके बाद वो अमेरिका के 46वें आईनी सदर बन गए। इससे कबल ट्रंप ने अपने हामियों की कैपिटल हिल इमारत पर हमले से मुतालिक बयान में कहा था कि सदारती इलेक्शन में नताइज को चुराया गया। जमहूरियत को पनपने न दिया जाए तो ऐसा ही होता है। याद रहे, अमरीकी सदर के इस मुतनाज़ा बयान पर इनका ट्विटर अकाउंट 12 घंटे के लिए मुअत्तल कर दिया गया था। अमेरिका के नौमुंतखब सदर जो बाइडन ने सदर ट्रंप को बगावत का जिम्मेदार करार दे दिया है। अपने खिताब में अमेरिका के नौमुंतखब सदर जो बाइडन का कहना था कि आज अमरीकी तारीख का स्याह-तरीन दिन है। मुजाहिरों का ड्रामा अमरीकी अवाम की हकीकी नुमाइंदगी नहीं। उन्होंने कहा कि नुमाइंदगान को हरासा किया गया, वोट का तकद्दुस पामाल किया गया। ये इख्तलाफ नहीं, लाकानूनियत है, इसे खत्म होना चाहिए। उन्होंने अपील की कि मुजाहिरीन को घरों पर वापस चले जाएं। जो बाइडन ने सदर ट्रंप से भी मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए किरदार अदा करने की अपील की थी। और अब रुख करते हैं शेखुपुरा का, जहां पर सर्दी की शिद्दत में इजाफा होते ही शहरियों ने कसीर तादाद में फिश पॉइंट्स का रुख कर लिया है, जहां पर शहरी मजे मजे की फिश एंजॉय करते हुए नजर आ रहे हैं। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदा अजमत अली से। जी बिल्कुल, सर्दी की शिद्दत में इजाफा होते ही कसीर तादाद में शहरियों ने मुख्तलिफ फूड पॉइंटों का रुख कर लिया। अभी मैं मौजूद हूँ शेखुपुरा की मशहूर मरूफ फूड मार्केट जनाब पार्क में, जहाँ पर जगह जगह पर मुख्तलिफ फूड पॉइंट बने हुए हैं, जिन पर कसीर तादाद में शहरी मछली से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए यहाँ पर आ रहे हैं। मज़ीद कुछ शहरी भी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि इस हवाले से वो क्या कहना चाहते हैं। जी, शेखुपुरा का ये बहुत बड़ा फूड पॉइंट है, चौहान मछली। यहाँ पे हम आए हैं मछली खाने, और यहाँ पे कि नाम है, बहुत सर्दी है, हम सर्दी का एंजॉय करते हुए इधर आए हैं। यहाँ पे मछली खाने आए हैं, और यहाँ पे बहुत से शहरी आते हैं, बहुत बहुत दूर से आते हैं, और हम इधर मछली इधर की बहुत फेमस है, यहाँ पे हम मछली खाने आते हैं। जी बिल्कुल, शहरियों का यही कहना है कि सर्दी की शिद्दत को कम करने के लिए यहाँ पर आज हम मछली एंजॉय करने के लिए आई हैं। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो ये शेखुपुरा का मशहूर मरूफ पॉइंट है, जहाँ पर सिर्फ डिस्ट्रिक्ट शोपुरा से नहीं, आउट ऑफ ज़िला से भी लोग यहाँ की मछली लुत्फ़ अंदोज़ करने के लिए आ रहे हैं। मज़ीद शहरियों का यही कहना है कि इन फूड मार्केटों में सर्दी में इजाफा होते ही शहरियों का कसीर तादाद में रुझान देखने में नज़र आ रहा है। जी, हारूनाबाद के नवाही गांव 54R के काश्तकार की गंदम की नौज़ायदा फसल को मल्टीनेशनल कंपनी की ज़राई अद्वियात से की गई स्प्रे ने मुतासिर कर दिया। कुछ ही दिनों में सरसब्ज़ फसल सूखने लगी। काश्तकार को लाखों रुपए नुकसान का अंदेशा है। काश्तकार मोहम्मद असलम का कहना है कि मैंने अपने 15 एकड़ रकबे पर काश्त की गई गंदम की नौज़ायदा फसल पर हारूनाबाद से खरीदी गई ज़राई अद्वियात की मल्टीनेशनल कंपनी की अपनी 11 एकड़ रकबे पर स्प्रे की, जिसके बाद गंदम की नौज़ायदा फसल कुछ दिनों बाद सूखना शुरू हो गई और कुछ दिनों में ही सरसब्ज़ फसल के पत्ते पीले हो गए। मुतासरा काश्तकार का कहना है कि मैंने तहकीकात और कार्रवाई के लिए दरख्वास्त महकमा ज़राअत के अफसरान को दे दी है, लेकिन ताहाल कंपनी के खिलाफ किसी किस्म की कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हुई। कबीरवाला में सर्कुलर पुलिस की चालान पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। डकैती के इश्तिहारियों समेत 2 मुल्जिमान से नाजायज असलहा बरामद, मुल्जिमान गिरफ्तार। पुलिस अफसर मोहम्मद अली वसीम की सरबराही और ASP अब्दुल अलीम सर्कुलर कबीरवाला की ज़ेरे निगरानी थाना सदर कबीरवाला ने डकैती के मुकदमात में 3 माह से मतलूब इश्तिहारी मुल्जिमान मोहम्मद हफीज़, मोहम्मद जफर और परवेज़ को गिरफ्तार कर लिया। इनके कब्जे से 8 लाख रुपए बरामद कर लिए। पुलिस थाना बारामीर और नवाज शहर में 2 मुल्जिमान मोहम्मद अख्तर कसूर और नवीद अहमद से नाजायज असलहा 30 बोर पिस्टल गोलियां बरामद कर ली। मुल्जिमान को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिए गए। पाकपतन से खबर शामिल करेंगे, जहां दौरान डकैती मज़ाहमत पर डाकुओं ने घर के मालिक पर गोलियां चला दी। पुलिस के मुताबिक वारदात बाईपास रोड राजबा पर वाक़े घर में पेश आई। फायरिंग से घर का मालिक शदीद जख्मी हो गया और 4 मुसल्लह डाकू लाखों रुपए नकदी तलाई जेवरात लूट कर फरार हो गए, जिससे गुज़श्ता 15 यौम में लुटने वाले शहरियों की तादाद 29 हो गई। रेस्क्यू ने जख्मी को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया।
डिप्टी कमिश्नर खानेवाल की हिदायत पर चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी इफ्तिखार बंगश की नाजायज कब्जा माफिया के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। बस्ती अब्बास नगर में करोड़ों रुपए मालियत के 80 मरले से जायद सरकारी स्कूल की जगह वाह गुजार करवा ली गई। अहवाल जानते हैं खानेवाल से हमारे नुमाइंदा राव इमरान की इस रिपोर्ट में। डिप्टी कमिश्नर खानेवाल आगा ज़हीर अब्बास शराजी की हदायत पर चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी खानेवाल इफ्तिखार अहमद बंगश ने म्यूनसिपल कमेटी की हदूद में नाजायज कब्जा माफिया के खिलाफ बड़ी कार्रवाई, करोड़ों रुपए की मालियत की जगह वागुजार करा ली। चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी खानेवाल इफ्तिखार अहमद बंगश ने अपनी टीम के हमरा भारी मशीनरी के साथ बस्ती अब्बास नगर खानेवाल पहुँच गए। नाजायज कब्जा माफिया के खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हुए बस्ती अब्बास नगर में सर्वे में वक्फ सरकारी स्कूल की करोड़ों रुपए की मालियत की 80 मरले से जायद जगह सरकारी तवील में ले ली। इस मौका पर चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी खानेवाल इफ्तिखार अहमद बंगश ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि नाजायज काबजीन सर्वे में मंजूर स्कूल की जगह पर अरसा दराज से काबिज थे। डिप्टी कमिश्नर खानेवाल आगा ज़हीर अब्बास शराजी ने चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी इफ्तिखार बंगश को हदायत की कि नाजायज काबजीन के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी रखें, खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ अमल में लाई जाएं। जबकि एहलियान बस्ती अब्बास नगर ने डिप्टी कमिश्नर खानेवाल आगा ज़हीर अब्बास शराजी से मुतालबा किया कि स्कूल की जगह पर जल्द अज जल्द तामीर करवाई जाए ताकि नाजायज कब्जा माफियों से ये जगह बचाई जा सके। कैमरा टीम के साथ और इसके साथ ही बुलेटिन में फिलवक्त इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए JNN।